बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जन्नत में अपने माँ बाप से मुलाकात कैसे होगी, उस वक्त का नज़ारा कैसा होगा। दोस्तों, आप लोगों को ये भी बताएंगे कि जन्नत में किन किन रिश्तेदारों से मुलाकात होगी। ये जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। यकीनन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि दोस्तों, किसी भी इंसान के लिए दुनिया में सबसे पाकीज़ा और मोहब्बत करने वाला रिश्ता उसके माँ बाप का रिश्ता होता है। इसके बाद इंसान के सगे भाई बहन और फिर दूसरे रिश्तेदार आते हैं। इस दुनिया में मौजूदा ये रिश्ते किसी भी इंसान के लिए सबसे पहली पसंद होती है, जबकि कुछ रिश्ते तो हमारी जिंदगी के लिए ऐसे खास और ज़रूरी भी हो जाते हैं कि उनके बगैर जिंदगी गुजारना नामुमकिन और मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, जन्नत एक ऐसी शानदार और बेमिसाल जगह है जो अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए बनाई है, और इसमें ऐसे ऐसे नेमतें रखी गई हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी, और ना ही किसी दिल में उसका ख्याल आता है। जन्नत के बारे में जो कुछ बताया जाता है वो सिर्फ समझाने के लिए होता है, वरना दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन चीज का जन्नत की किसी भी नेमत से कोई मुकाबला नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों, सवाल ये आता है कि क्या जन्नत में हमारे खास और अच्छे रिश्तेदार हमारे साथ होंगे। ये सवाल हमारे दिमाग में अक्सर आता है कि इस दुनिया में हमारा सबसे प्यारा रिश्ता यानी कि हमारी माँ क्या जन्नत में भी हमारे साथ होगी। दोस्तों, हदीसों में आता है कि जब कोई रूह अलीयीन में पहुंचती है तो वहां पर मौजूदा रूहें उससे मिलने आती हैं और दुनिया में अपने रिश्तेदारों के बारे में पूछते हैं। इसी तरह से जब कोई इंसान मरने के बाद अलीयीन में पहुंचता है तो उसके रिश्तेदार उससे ऐसे मिलते हैं जैसे किसी दूर दराज से आने वाले मुसाफिर से मुलाकात की जाती है, और दोनों आपस में मिलकर बहुत खुश होते हैं। चुनाचा अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए मेरे बंदो, आज तुम पर ना कोई डर और खौफ होगा, ना तुम गमगीन होगे। मेरे वो बंदे जो हमारी आयतों पर ईमान लाए थे और फरमाबरदार रहे थे, तुम भी और तुम्हारी बीवियां भी खुशी खुशी से चमकते चेहरों के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे, और उनके आगे सोने के प्याले और गिलास लाए जाएंगे, और जन्नत में वो हर चीज होगी जो दिल चाहेगा और जिससे आंखों को सुकून हासिल होगा। उनसे कहा जाएगा कि इस जन्नत में तुम हमेशा रहोगे। दोस्तों, इस आयत से ये साबित होता है कि जन्नती मर्दों की बीवियां भी जन्नत में उनके साथ ही होंगी और एक साथ ही जन्नत में रहेंगे। वहां जन्नत में उन्हें वो हर चीज दी जाएगी जिसकी वो ख्वाहिश करेंगे। चुनाचा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस वक्त कोई मोमिन बंदा मरने के करीब होता है तो रहमत के फरिश्ते रेशमी कपड़े लेकर आते हैं और रूह से कहते हैं, निकल जा, तू अल्लाह से राजी है और अल्लाह ताला तुझसे राजी है। अल्लाह ताला की रहमत की तरफ जो कि गजबनाक नहीं है, यानी गुस्से में नहीं है। फिर वो रूह इसी तरह निकल जाती है जैसे फूल से खुशबू, और फरिश्ते उससे हाथ पर उठाए हुए आसमान के दराजों पर ले जाते हैं। तो आसमान वाले फरिश्ते कहते हैं, क्या ही बेहतर खुशबू है जो कि जमीन से आई है। फिर उसको ईमान वाले रूहों के पास ले जाते हैं तो वो रूहें खुश होती हैं, और ये खुशी उस खुशी से भी ज्यादा होती है जो किसी बिछड़े हुए इंसान के आने से मिलती है। फिर वहां पहले से मौजूदा मुसलमानों की रूहें उस नए आने वाली रूह से पूछते हैं कि जिस इंसान को हम दुनिया में छोड़कर आए थे, अब वो किस तरह के कामों में बिजी है। तो वो कहता है कि जिसके बारे में तुम पूछ रहे हो वो कब का मर चुका है, क्या वो तुम्हारे पास नहीं आया। इस पर वो रूहें कहती हैं, फिर तो वो जहन्नम में चला गया होगा। दोस्तों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे अमाल तुम्हारे उन रिश्तेदारों और ख़ानदान वालों की रूहों को जो आलम बरज़ख में हैं उन्हें दिखाई जाती हैं। अगर नेक अमाल हो तो वो खुश होते हैं और कहते हैं कि ए अल्लाह, तेरा फजल और तेरी रहमत है। इसी तरह गुनाहगार इंसान का अमल भी उन रूहों को दिखाया जाता है तो वो रूहें कहती हैं, ए अल्लाह, उसके दिल में नेकी डाल दे जिससे वो तुझको राज़ी कर सके। दूसरी रिवायात से मालूम होता है कि जन्नत में रिश्तेदार आपस में एक दूसरे को पहचानते होंगे और एक दूसरे से मिलते जुलते रहेंगे, और इनमें से कुछ को एक साथ रखा जाएगा। सूरत तूर की आयत नंबर 21 में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो ईमान लाए उनकी औलाद ने ईमान के साथ उनकी पैरवी की
اور ہم نے ان کی اولاد اور ان سے ملا دے اور ان کے اعمال میں انہیں کچھ کمی نہ دے۔ سب آدمی اپنے کیے میں گرفتار ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اس کی اولاد کو ان کے پاس پہنچا دے گا، اگرچہ یہ اولاد اپنے اعمال کے حساب سے اس درجے تک نہ پہنچ پاتے ہو۔ یعنی کہ جنت کے اندر اگر ماں باپ کا درجہ اونچا ہو اور ان کی اولاد کا درجہ کم ہو تو اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کی وجہ سے ان کی اولاد کو بھی وہی درجہ عطا فرمائے گا اور وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ جنت میں ہی رہیں گے۔ دوستو اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوتا ہے کہ انسانوں کی اولادوں کو اس کی خواہش کے حساب سے ان کے ساتھ ہی رکھا جائے گا۔ جو لوگ جنت میں جائیں گے یہ یقیناً وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اس دنیا میں نیک اعمال کیے ہوں گے، جبکہ ایسے لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے گناہ کیے ہوں گے لیکن اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگ لیے ہوں گے اور سچے دل سے توبہ استغفار کر لیا ہوگا تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف کر کے جنت میں پہنچا دے گا، جہاں اللہ تعالیٰ ان کی ہر خواہش پورا کرے گا اور اس دنیا میں جو کچھ گناہ کیے ہوئے تھے وہ سب بھلا دیے جائیں گے، کیونکہ جنت میں چین اور سکون کی جگہ ہوگی جہاں برے خیالات اور غم غصے کی کوئی گنجائش نہ ہوگی اور ہر ایک مسلمان اور جنت کے لیے ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی۔ جیسے کہ سورۃ بقرہ کی آیات نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ یوں ارشاد فرماتا ہے، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کو خوشخبری سنا دو کہ ان کے لیے جنت کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بھی بہہ رہی ہیں۔ جب انہیں باغوں سے کوئی پھل کھانے کو دیا جائے گا تو وہ کہیں گے یہ تو وہی رزق ہے جو ہمیں پہلے ملا تھا، اور وہ ملتا جلتا انہیں دے دیا جائے گا اور ان کے لیے ان باغوں میں ستھری بیویاں ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ دوستو ایک اور حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب جنتی لوگ جنت میں جائیں گے اور انہیں اپنے بھائیوں اور رشتہ داروں سے ملنے کی خواہش ہوگی تو اس کا بستر اسے اڑا کر ان کے پاس لے جائیں گے اور پھر وہ دونوں تکیے لگا کر دنیا میں گزرے ہوئے دنوں کے بارے میں بات کرنے لگیں گے۔ ان میں سے ایک اپنے ساتھی سے کہے گا کہ اے فلاں، تمہیں یاد ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں دن اور فلاں فلاں جگہ پر ہماری بخشش فرمائی تھی، اسی طرح کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بخش دیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ سب سے آخر میں جہنم سے کون نکالا جائے گا یا سب سے آخر میں کون جنت کے اندر جائے گا۔ یہ آدمی اپنے جسم کو گھسیٹتا ہوا جہنم سے باہر نکالے گا، چنانچہ اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ جا جنت میں چلا جا۔ وہ جنت میں جائے گا تو اسے خیال آئے گا کہ شاید یہ بھری ہوئی ہے، چنانچہ وہ واپس لوٹ کر درخواست کرے گا کہ اے رب وہ تو بھری پڑی ہوئی ہے، بس اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ جا جنت میں چلا جا، لہٰذا وہ جنت میں جائے گا تو جنت میں جا کر اس سے پھر خیال آئے گا کہ شاید یہ بھری ہوئی ہے، بس واپس لوٹ کر پھر درخواست کرے گا، اے رب میں نے تو وہ بھری ہوئی پائی، چنانچہ اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ جا جنت میں چلا جا، کیونکہ تیرے لیے جنت میں دنیا کے برابر بلکہ اس سے 10 گنا زیادہ حصہ ہے۔ دوستو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے اور اس کی ذات بہت مہربان ہے۔ یہ ایک انسان ہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر نہیں جاتا اور اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق نہیں گزارتا۔ دنیا کی ہر ایک چیز اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، لیکن ایک انسان ہے جو کہ کھاتا اپنے اللہ تعالیٰ کا ہے لیکن پھر بھی اس کے رزق سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے آخرت کے اندر ان گنت چیزیں تیار کر رکھی ہیں، اور جس طرح یہ دنیا کے اندر سسٹم چل رہا ہے اسی طرح سسٹم آخرت میں بھی چل رہا ہے۔ جس طرح ہم دنیا کے اندر اپنے گھروں میں رہتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رہتے ہیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتے ہیں، اسی طرح آخرت میں بھی جنت میں ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اور اپنے ماں باپ کے ساتھ رہیں گے۔ دوستوں آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔